27 साल बाद पाकिस्तान शंघाई ताउन तंजीम के 2 रोज़ा सरबराही इजलास की मेज़बानी को तैयार। SCO की वजारती सतह की मुशावरत आज, सरबराही इजलास कल होगा। सदारत वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ करेंगे। चीन, रूस, बेलारूस, काज़ाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के वज़ीर आज़म के अलावा ईरान के अव्वल नायब सदर और भारत के वज़ीर ख़ारजा अपने ममालिक की नुमाइंदगी करेंगे। सेक्रेटरी जनरल SCO समिट KDE और सलान मिर्ज़ाएफ भी मेहमानों में शामिल। मंगोलिया के वज़ीर आज़म, तुर्कमानिस्तान के नायब चेयरमैन बराए काबीना वज़ीरा भी पाकिस्तान आएंगे। शंघाई ताउन तंजीम काउंसिल के रुकन ममालिक के सरबराहान हुकूमत के इजलास में मईशत, तिजारत, माहौलियात और समाजी और सकाफती रवाबित के शोबों में ताउन पर बातचीत की जाएगी। तंजीम की कारकर्दगी का भी जायजा लिया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ वफूद के सरबराहान से अहम 2 तरफ़ा मुलाकातें भी करेंगे। मुअज़्ज़िज़ मेहमानों के लिए सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ गैर मुल्की वफूद के एजाज में इशाया देंगे। जिना कन्वेंशन सेंटर आमद पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मेहमानों का खैर मकदम करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ SCO कॉन्फ्रेंस से इफ्तिताही खिताब करेंगे। गैर मुल्की लीडर्स के खिताब के बाद दस्तावेजात पर दस्तखत किए जाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के इख्तितामी कलमात से कॉन्फ्रेंस के एजेंडा आइटम्स मुकम्मल होंगे। 16 अक्टूबर को शहबाज शरीफ कॉन्फ्रेंस के शुरका के एजाज में जोहराना देंगे। सदर जरदारी आज चीनी वज़ीर आज़म के एजाज में जोहराना देंगे। ली चांग सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से अहम मुलाकात करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर समेत सर्विसेज चीफ्स भी सदारती जोहराने में शिरकत करेंगे। विफाकी काबीना के मेंबरान, कौमी सियासी जमातों के कायदीन, पार्लिमानी लीडर्स समेत दोस्त ममालिक के सफ़ीरों और आला फौजी और सिविल हुक्काम की बड़ी तादाद भी जोहराने में शिरकत करेगी। 1-on-1 मुलाकात में पाक चीन ताल्लुकात के तमाम पहलुओं बशमूल इक़्तिसादी, तिजारती ताल्लुकात और CPEC के तहत ताउन पर जाम बातचीत की जाएगी। पहाड़ से ऊंची, शहद से मीठी और समुंदर से गहरी, पाक चीन दोस्ती का नया दौर। चीनी वज़ीर आज़म की 11 साल बाद पाकिस्तान आमद। पाकिस्तान और चीन के वज़ीर आज़म का न्यू गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट का वर्चुअल इफ्तिताह। चीनी वज़ीर आज़म ली चियांग ने गवादर एयरपोर्ट की तामीर को अहम संगे मिल करार दिया। कहा, चीन पाकिस्तान की तरक्की के लिए किरदार अदा करता रहेगा। पाकिस्तान के आवाम की खुशहाली हमारे दिल के बहुत करीब है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बोले, चीनी वज़ीर आज़म की आमद पर उनका शुक्रगुजार हूँ। 2 तरफ़ा मुआहिदों से दोनों ममालिक में नए दौर का इजाफा हुआ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और चीनी वज़ीर आज़म ली चियांग की मौजूदगी में दोनों मुल्कों के दरमियान मुआहिदों पर दस्तखत की तकरीब। दोनों मुल्कों के दरमियान स्मार्ट क्लासरूम्स के हवाले से दस्तावेज का तबादला। CPEC के तहत गवादर पर 7 में ज्वाइंट वर्किंग ग्रुप के इजलास के इनेकाद की, दस्तावेज का भी तबादला। पाकिस्तान और चीन के दरमियान इत्तलात और मुवासलात के शोबों में ताउन की मुफाहमती यादाश्त तय। चीन के वज़ीर आज़म की पाकिस्तान की अस्करी क़यादत से अहम मुलाकात। चीनी वज़ीर आज़म के चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी मेजर जनरल साहिर शमशाद मिर्जा और सर्विसेज चीफ्स के साथ मुलाकात। पाक चीन देरीना ताल्लुकात को मजबूत और वुसअत देने के अज़्म का अयादा। दिफा और दहशतगर्दी के हवाले से उमूर भी ज़ेर बहस आए। चीनी वज़ीर आज़म ने दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज के किरदार को सराहा। चीनी वज़ीर आज़म की दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में मुकम्मल हिमायत और मदद की यकीन दहानी। तहरीक इंसाफ ने आज डी चौक पर एहतजाज की कॉल वापस ले ली। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का ऐलान। कहा, हुकूमत की जानिब से बानी PTI के तिब्बी मुआयना कराने की यकीन दहानी पर एहतजाज मौखर करने का फैसला किया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने हुकूमत की जानिब से बाज़ाब्ता राबिता किया। हुकूमती यकीन दहानी को कोर कमेटी और सियासी कमेटी के सामने रखा गया। पार्टी क़यादत ने मुतफ़िका तौर पर हुकूमती यकीन दहानी को तस्लीम किया। डॉक्टरों की टीम बानी PTI का तिब्बी मुआयना आज करेगी। हुकूमत की यकीन दहानी पर PTI आज एहतजाज नहीं करेगी। इंसाफ का निज़ाम नाइंसाफी का निज़ाम बन चुका। आईनी तरामीम से निज़ाम इंसाफ में बेहतरी लाएंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कराची में बेनज़ीर हारी कार्ड के इजरा की तकरीब से खिताब। कहा, सियासी जमातों की मुशावरत से आईनी तरामीम मंजूर कराना चाहते हैं। मुझे कहा गया पीछे हट जाओ, मैंने कहा तुम पीछे हट जाओ। हम सिर्फ बराबरी मांग रहे हैं। अदालत का काम आइन का तहफ़्फ़ुज़ करना होता है। इसे अदालत ने मुशर्रफ को मर्जी का आइन बनाने की इजाज़त दी। इफ्तिखार चौधरी के इंसाफ से हारी मजदूर को इंसाफ नहीं मिलता, हमें तख्तादार पर लटका दें। मेरे वालिद को 11 साल जेल में रखा गया। हमारे घर की ख़वातीन को घसीट कर गिरफ्तार किया गया। यह है आपका इंसाफ।
ایسے تو نہیں ہو سکتا. ہمارا طریقہ کار مفاہمت کی سیاست کا ہے, ہم تو حساب لیتے نہیں. محترمہ شہید کے وعدے کے مطابق ترمیم کی تجاویز دیں. ہم سب مل کر جوڈیشل ریفارمز کا مطالبہ کریں گے. ترمیم کے خلاف پروپیگنڈا جاری. پیپلز پارٹی کے نمائندے عوام کو سمجھائیں ہم جلد انصاف کے لیے ترمیم چاہتے ہیں. مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کروں گا. ہمارے مسودے پر قانون سازی ہوگی ورنہ کوئی قانون سازی نہیں ہوگی. آئینی ترامیم پر اتفاق رائے کے قریب پہنچ چکے ہیں. مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں آئینی ترامیم پر جو چیزیں ہم نے مسترد کی وہ واپس ہو چکی. جو مسودہ حکومت نے لایا ہم نے مسترد کر دیا. اس مسودے سے عدلیہ کمزور ہو جاتے اور انسانی حقوق تباہ ہو جاتے. اب مسودے پر کافی ہم آہنگی ہو چکی. آئینی ترمیم پر میں نے تجویز دی تو سب میرے گھر آ کر بیٹھ گئے ہمیں ووٹ دو. جن کے پاس کوئی مسودہ نہیں تھا وہ بھی ہم سے ووٹ لینے آئے تھے. موجودہ حکومت محاذ رائے کی سیاست پر یقین رکھتی ہے. وزیر اعلیٰ نے حقیقی لیڈر کا کردار نبھا کر صوبے اور ملک کو بحرانی کیفیت سے نکالا. مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کا بیان. کہا ایک مخلص لیڈر کی طرح علی امین نے اپنے مخالفین کو بھی ساتھ بٹھایا. عوامی نمائندے ہی عوام کے درمیان رہ کر ان کے مسائل حل کرنے کا ہنر جانتے ہیں. جعلی فارم 47 والی حکومت کے پاس نہ سیاسی بصیرت ہے نہ مسائل حل کرنے کی اہلیت. عالمی بینک کا پاکستان کے پاور سیکٹر کے سرکولر ڈیٹ میں اضافے پر تحفظات کا اظہار. سرکولر ڈیٹ میں 1241 ارب روپے کا اضافہ. عالمی بینک کے مطابق پاکستان کے پاور سیکٹر کا سرکولر ڈیٹ مالی سال 2018 میں 1152 روپے تھا جو مالی سال 2024 میں بڑھ کر 2393 ارب روپے پر پہنچ گیا. عالمی بینک نے بجلی تقسیم کار کمپنیوں کی نااہلی، بجلی شعبے کا خسارہ، مہنگی بجلی کی پیداوار، تقسیم اور ترسیل کے نقصانات اور بجلی بلوں کی عدم ریکوری سمیت دیگر وجوہات کو پاکستان کے پاور سیکٹر کے سرکولر ڈیٹ میں اضافے کی وجوہات قرار دے دیا. انکم ٹیکس گوشوارے جمع کرانے کی تاریخ میں 31 اکتوبر تک توسیع کر دی گئی. توسیع کا فیصلہ تاجر تنظیموں اور ٹیکس بار ایسوسی ایشنز کی درخواست اور بینکس کی چھٹیوں کے پیش نظر کیا گیا. ایس سی او کانفرنس سیکیورٹی کے پیش نظر جڑواں شہروں میں مختلف اوقات میں ٹریفک کی روانی متاثر. اسلام آباد ٹریفک پولیس نے 15 اور 16 اکتوبر کے لیے ٹریفک پلان جاری کر دیا. ٹریفک پولیس کے مطابق جی ٹی روڈ پشاور سے روات جانے والی ٹیکسلا موٹر وے چکری چک بیلی روڈ سے روات کا راستہ اختیار کر سکیں گے. جی ٹی روڈ سے پشاور جانے والی روات چک بیلی روڈ چکری اور ٹیکسلا موٹر وے کا راستہ استعمال کرنے کا مشورہ. G5 G6 اور F6 مارگلا روڈ سے راولپنڈی جانے کے لیے 9th ایونیو کا روٹ مقرر کیا گیا ہے. فیصل ایونیو سے 0 پوائنٹ جانے والی ٹریفک 9th ایونیو کی طرف موڑ دی جائے گی. بارہ سے راولپنڈی جانے والے افراد رنگ روڈ بنیگالا لہترا روڈ استعمال کر سکیں گے جبکہ راولپنڈی سے اسلام آباد آنے والے افراد صدر مری روڈ سے 9th ایونیو استعمال کر سکیں گے. 0 پوائنٹ فیصل ایونیو سے کورال چوک تک ایکسپریس وے دونوں طرف بند ہوگی. ضلعی حکومتوں کو تحلیل کرنے کے خلاف کیس کی سماعت. لاہور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن اور سیکریٹری لوکل گورنمنٹ سے رپورٹ طلب کر لی. سیکریٹری لوکل گورنمنٹ کے نمائندے کو بھی پیش ہونے کی ہدایت. عدالت نے ریمارکس میں کہا گریڈ 17 سے کم کا کوئی افسر اس کیس میں لوکل گورنمنٹ کی طرف سے عدالت پیش نہ ہو. ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل نے ہدایات لینے کی مہلت طلب کر لی. کیس کی سماعت 12 نومبر تک ملتوی کر دی. خیبر پختونخوا میں امن و امان کی ابتر صورتحال. بار کونسل کا آج عدالتی کارروائی سے بائیکاٹ کا اعلان. سائلین پریشان. کے پی بار کونسل کا حکومت سے ایک ہفتے میں امن و امان کی صورتحال بہتر بنانے کا مطالبہ. بار کونسل کا کہنا ہے صوبائی حکومت اور سیکیورٹی ادارے امن و امان قائم کرنے میں مکمل ناکام ہو گئے. سیاسی کشمکش کے باعث صوبہ متاثر ہو رہا ہے. حکومت اور اعلیٰ انتظامی افسران فوری طور پر اقدامات اٹھائیں. حالات ٹھیک نہیں کیے گئے تو وکلا برادری راست اقدام اٹھانے پر مجبور ہو جائیں گے. پی ٹی آئی رہنما احسن فتیانہ کی دوبارہ بازیابی کے لیے دائر درخواست پر سماعت. ایف آئی اے اور وفاقی وزارت داخلہ کی جانب سے رپورٹ لاہور ہائی کورٹ میں پیش. عدالتی حکم پر ایس پی کینٹ عدالت پیش. مرکزی شاہراہ پر موجود سیف سٹی کا کیمرہ کام نہیں کر رہا تھا. ایس پی کا بیان. عدالت نے ریمارکس میں کہا سیف سٹی کے دعوے تو بڑے بڑے ہیں پھر کیمرہ کام کیوں نہیں کر رہا تھا. عدالت نے فریقین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے رپورٹ طلب کر لی. احسن فتیانہ کو بازیاب کرا کے عدالت پیش کرنے کا حکم. انسانی اسمگلنگ اور دستاویز میں رد و بدل کا کیس. سندھ ہائی کورٹ نے سالم بڑھنے کی درخواست ناقابل سماعت قرار دے کر مسترد کر دی. جسٹس صلاح الدین پنہور نے ریمارکس میں کہا ایف آئی اے ابھی تحقیقات کر رہی ہے. آپ نے قبل از وقت عدالت سے رجوع کیا ہے.